अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप जी कि सभी ठीक ठाक होंगे। और जो है मैं भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। बहुत सारे नए लोग जो हैं वो ऐड हो रहे हैं चैनल पर, और काफ़ी सारे पीछे जो है ना वो सब्सक्राइबर्स बढ़े हैं माशाल्लाह से। जो है ना वो 10,000 जो है वो कंप्लीट हो गए हैं मेरे सब्सक्राइबर, और बहुत खुशी भी होती है देख के चैनल पर 10,000 का जो है ना वो पूरा हो गया। तो ये सभी जो है बस अल्लाह का करम है, और आप लोगों का शुक्रिया बहुत ज़्यादा। जो लोग सब्सक्राइब किया, वीडियोस उनको अच्छी लगी और उन्होंने सब्सक्राइब भी किया, और बाद में देख के जो लोग लाइक करते हैं ना, हालांकि लाइक करने वालों की तादाद बहुत कम होती है, लेकिन चलो जो लाइक करते हैं ना उनका बहुत बड़ा ज़र्फ़ और दिल होता है कि वो वीडियो देखने के बाद लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करते हैं। तो उन सब का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो चलिए यहाँ पे जो है ना अपनी आज की रूटीन शुरू करते हैं। और इस टाइम पे जो है ना बस हुरिया स्कूल से आ गई थी, और जैसा कि आपको पता है कि सर्दियाँ तो अभी स्टार्ट नहीं हुई, लेकिन स्कूल वालों ने जो है ना वो टाइमिंग्स चेंज कर दी हैं। तो हुरिया जो है वो माशाल्लाह से 1:30 बजे घर आती है, और हादिया ना उसके पूरे 1 घंटे के बाद आती है। तो आज ना लंच में फिर मैंने ना कुछ बनाया नहीं था। ये थोड़ी सी ना कढ़ाई का सालन थोड़ा सा पड़ा हुआ था, और एक अंडा बना लिया था साथ, थोड़ी सी आलू की पीठी पड़ी थी। तो बस इसी तरह मैंने ना मिक्स चीज़ें करके गुजारा कर लिया। जिसको जो चीज़ें पसंद थी ना वो दे दी थी। तो अभी इतनी मज़े की ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, और सर्दी तो आने का अपना पता दे रही है, लेकिन समझ ही नहीं आ रही है। मैं तो अभी लॉन ही पहनी जा रही हूँ, और मुझे तो ऐसा लगता है कि ना ये जो लीलन वगैरह है ना, ये तो एवं ही है बस ख़वातीन को अट्रैक्शन देने के लिए कि ये मौसम चेंज हो रहा है तो लीलन पहन लो, ज़्यादा सर्दी आ गई तो जो है ना वो आप ये खद्दर पहन लें, और फिर जब ज़्यादा सर्दी आ गई तो 2-4 कोटियाँ ख़रीदने निकल जाएँ। हालांकि ना सर्दियाँ पाकिस्तान में अब कोई इतनी ख़ास लंबी नहीं आती हैं, तो मुझे तो लीलन के कपड़े वगैरह भी ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ी। वो भी बस मेरे ख़्याल से तो है ना, एक मुझे ऐसा लगता है कि ना फ़जूल खर्ची ही होती है। चाहो होता है अगर पैसे हैं तो चलो लीलन जाके ले आओ, 2-4 सूट उसके भी बना लो। हालांकि जो है ना लॉन में बड़े अच्छे से गुजारा हो रहा है। अभी तक मैं लॉन पहन रही हूँ, मेरे बच्चों ने भी वही कपड़े पहने हुए हैं, मैंने कोई सर्दियों के कपड़े नहीं निकाले अभी। और अभी रात को तो हम फ़ैन चला के सोते हैं, तो फिर साथ में जो है ना हम लोग चादरें भी ले लेते हैं जब सर्दी लगे, और कभी नहीं भी लगती तो फिर चादरें उतार भी देते हैं। तो इतना ज़्यादा वो अभी ठंड नहीं आई है। और अभी आप देखें नवंबर स्टार्ट होने वाला है, और हवा में इतनी मिट्टी है ना कोई कि मुझे ये अपनी विंडो बहुत गंदी लग रही थी। तो फिर मैंने बच्चों को खाना खिलाने के बाद ना ये विंडो साफ़ की है, और ये हमारी बाहर की ड्राइंग रूम की विंडो है ना, तो ये यहाँ पे फिर मिट्टी बहुत ज़्यादा लगती है इस पर ना, तो ये बड़ी गंदी हो जाती है। तो जनाब सर्दियाँ अल्लाह करे आ जाएँ, हम लोग भी सर्दियों का मुंह देख लें। सर्दियाँ आती हैं बेचारी 1-2 महीने के लिए। जो ये नॉर्मल मौसम है ना, यकीन करें मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगता है। ना मुझे बहुत ज़्यादा गर्मी अच्छी लगती है, ना बहुत ज़्यादा सर्दी अच्छी लगती है। मुझे ना ये जो नॉर्मल मौसम है ना, अभी जो चेंज वाला चल रहा है कि ना आपको पसीने-वसीने आते हैं, और एक ऐसा ठंडा-ठंडा सा एहसास रहता है। आप कमरे में भी आराम से चादर लेके सोते हैं। आपको ठंड लग रही होती है हल्की-फुल्की सी। तो ये वाली मुझे ना मौसम बहुत अच्छी फीलिंग लगती है। बाकी आप लोग बताओ आपको कैसा मौसम अच्छा लगता है? अच्छा, जब मेरी शादी नहीं हुई थी ना तब मुझे ये तेज़ वाली सर्दियाँ बहुत मज़े की लगती थी, क्योंकि जब हम बचपन में होता है ना हम लोगों का, तो कोई ऐसी ज़िम्मेदारी नहीं होती हमारे ऊपर ना, बड़ा मज़ा आता है। बस ना तो हमें कोई डिप्रेशन हो रहा होता है बचपन में कि शाम इतनी लंबी क्यों हो गई है, जल्दी क्यों हो गई है, रात बड़ी लंबी हो गई है। तो कितना मज़ा, बचपन भी कितना मज़े वाला होता है ना, सर्दियाँ भी बंदा इंजॉय करता है। तो लेकिन अब जो है जब इंसान बड़ा होता जाता है तो उसको सर्दियाँ भी इतनी लंबी वाली बोर लगना शुरू हो जाती हैं। ख़ास तौर पे मेरे केस में मुझे तो ऐसे ही लगता है, जैसे जब ये दिसंबर आएगा ना तो और दिन बहुत छोटे हो जाएंगे, रातें बहुत लंबी हो जाएंगी ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि ना शाम बहुत ज़्यादा लंबी होगी, बड़ी खामोशी हो जाती है। और हम जिस सोसाइटी में रहते हैं ना वहाँ तो अल्लाह खैर करे जो है ना गर्मियों में किसी की आवाज़ें नहीं आती, तो सर्दी में इतनी धुंध में तो वैसे ही कोई नहीं निकलता, और इतनी खामोशी हो जाती है ना कि वाकई वो जिस तरह कहते हैं ना शाम कितनी उदास है, कितनी लंबी रात हो जाती है, तो वो वाली फीलिंग होती है। तो बस फिर ना मुझे ये वाला मौसम जो खुला खुला है ना, बस यही वाला अच्छा लगता है ज़्यादा ना। तो जनाब यहाँ पे ना मैं आलू बैंगन की सब्ज़ी बना रही हूँ, और ये मेरे बच्चों को जो है ना आलू बैंगन की सब्ज़ी का नाम लेते हैं इनको दंदियाँ काटना शुरू हो जाती है, क्योंकि ना मैं इनको हमेशा ज़्यादातर बैंगन ना फ्राई करके देती हूँ। जिस तरह मैं आप लोगों के साथ पहले भी शेयर किया हुआ है कि मैं उसके ऊपर बेसन, नमक, मिर्च वगैरह लगा के ना, कसूरी मेथी, तो मैं इनको फ्राई करके देती हूँ ज़्यादातर। तो इनको ना आलू बैंगन का सालन खाए हुए रोटी के साथ बहुत टाइम हो जाता है। ज़्यादातर हम पहले अम्मी की तरफ भी अपने खाते थे आलू बैंगन, और बाद में भी ना मैं चावलों के साथ ही ज़्यादातर इनको बना के देती थी। तो बस फिर इनको ना इस तरह रोटी के साथ आज मैंने आलू बैंगन बनाने थे ना, तो वो इनके लिए बड़ा मुश्किल लगता है इनको। तो खैर मैं जो आज रेसिपी बताऊँगी ना, ये मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आई। मेरे हस्बैंड भी कह रहे थे कि ये
آج آلو بیگن تو بہت ہی مزیدار سے بنے ہیں۔ تو میں نے یہاں پہ لہسن ادرک موٹا موٹا سا کوٹ لیا ہے، موٹا سے مراد کہ آج میں نے دوری ڈنڈا استعمال کیا، آج میں نے گرائنڈر میں نہیں پیسا ہوا، میرے پاس پڑا ہی نہیں ہوا تھا، تو بس وہ آئل کے اندر ہلکا سا بھون کے میں نے ساتھ ہی اس کے اندر پیاز ڈال دیا تھا اور ساتھ ہری مرچیں ڈال دی، ساتھ ٹماٹر ڈال دیا، سب کچھ جیسے آپ لوگ کے سامنے ڈالا ہے، بہت زیادہ کسی چیز کو پکایا اور براؤن نہیں کیا ہے، بس ہلکا ہلکا سا بھوننا ہی ہے۔ اور ساتھ ہی پھر میں نے نمک مرچ ہلدی اور میں فریش ہی جو ہے وہ سوکھا دھنیا پیستی ہوں، میں نے پاؤڈر نہیں بنا کے رکھا ہوا نا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ فریش جو ہے نا وہ آپ ثابت سوکھے دھنیا کو پیسے نا تو زیادہ اچھی خوشبو آتی ہے اس میں سے، تو وہ میں نے اس میں ڈال دیا تھا۔ اور ساتھ میں نے آج کیوب میں کاٹے تھے آلو بھی بینگن بھی، آپ لوگ کس طرح کاٹتے ہیں یہ تو نہیں مجھے پتا، لیکن میں جب پکاتی تھی نا آلو بینگن پہلے تو میں نے لمبائی میں زیادہ کاٹا کرتی تھی، لیکن آج جو ہے نا وہ میں نے آلو کی شیپ میں جو ہے نا وہ بینگن کاٹ لیے تھے اور بس میں نے ان کو ہلکا سا بھوننا، ہلکا سا پانی لگا دیا تھا، اور ہلکا سا پانی اس لیے لگایا تھا کہ نا ذرا آرام سے گل جائے گے۔ ویسے آپ ان کو دم پہ بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ دم پہ پھر کافی زیادہ ٹائم لے لیتے ہیں آلو گلنے میں نا، بینگن تو ویسے بہت جلدی گل جاتے ہیں۔ تو لاسٹ میں یہ میں نے دھنیا اور ہری مرچیں شامل کر دی ہیں، اور اتنا مزے کا سالن بنا تھا نا، اگر آپ لوگ کے بچے بھی نہیں کھاتے ہیں یا میاں نہیں کھاتے ہیں تو اس طریقے سے ایک دفعہ بنا کے میرے والے سے ضرور ٹرائی کرنا نا۔ میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ تو اسی طرح سالن پلیٹ میں ڈال کے کھا رہے تھے اور کہتے ہیں آج پتہ نہیں سالن کو کیا، آج بہت مزیدار بنا ہے حالانکہ کچھ بھی نہیں، صرف تھوڑا بہت مسالوں کا ہیر پھیر ہوتا ہے، اور باقی کھانا بہت پیار سے بنایا کرے، اس میں اپنا پیار شامل کیا کرے نا، تو ویسے ہی جو ہوتا ہے نا کھانا بڑا مزے کا بنتا ہے۔ تو چلو یہاں پہ یہ تھی اس کی فائنل شکل، اور ابھی نا لائٹ چلی گئی تھی تو اس لیے تھوڑا سا مدھم نظر آ رہی تھی ویڈیو، تو جو ہے نا لائٹ کو بھی اسی ٹائم پہ جانا ہوتا ہے جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوتی ہوں۔ تو ہسبینڈ کو جو ہے نا وہ میں نے کھانا ڈال کے دے دیا تھا کیونکہ انہوں نے کھانا نہیں کھایا تھا، تو بس پھر میں نے نا ان کو دے دیا تھا، بچے جو ہے وہ تو ابھی بعد میں کھائیں گے، اور بس اب جو ہے نا وہ رات کو ہمارا یہی آلو بیگن کا سالن چل جائے گا، کیونکہ رات کو جو ہے نا وہ اتنا زیادہ بچے بھی نہیں کھاتے ہیں، بہت تھوڑا کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ دوپہر کو کھاتے کھاتے جو ہے وہ ان کو 3 ساڑھے 3 4 بجے کا ٹائم ہو جاتا ہے، تو رات کو بھی بچے جو ہے وہ 9 بجے لیٹ جاتے ہیں، تو پھر اتنی زیادہ بھوک نہیں لگتی ہے۔ یہاں پہ نا مجھے حوریہ اپنا اسکیچ دکھا رہی تھی جو اس نے بنایا تھا، اور یہ اس نے اتنا پیارا بنایا تھا نا اسکیچ، تو حوریہ نا اس کو دیکھے کتنے برے بے دردی سے صفحے کو پھاڑ کے لے گئی، اس نے نا اسکول میں اپنی فرینڈ کو ٹیچر کو دکھانا تھا، تو اس نے اتنی محنت کی لیکن نا پیج کو صحیح طریقے سے نا اس نے پھاڑا نہیں، کاپی پہ بنایا تھا، اور تو میں اسے کہہ رہی تھی کہ نا آپ نے ساری تصویر نا اپنی خراب کر لی ہے، اور جو ہے نا پھر ہادیہ بھی لے آئی نا کہ میری بھی دیکھ لیں، میرے بھی کارنامے دیکھ لیں جو میں نے بنائے ہوئے ہیں، بچوں کا بہت آپس میں ہوتا ہے نا کمپٹیشن، تو پھر یہ بھی مجھے اپنے اسکیچ دکھا رہی تھی۔ تو یہ دونوں جو ہے نا ماشاءاللہ اس طرح لگی رہتی ہیں، اور جب یہ بیٹھی ہوں نا تو میں ان کو کہتی ہوں کچھ نہ ایکٹیویٹی اس طرح کیا کرو کہ آپ لوگ کے کوئی اچھے اور فائدہ مند ثابت ہو نا، چاہے کچھ بھی بناؤ، کچھ جو ہے نا اچھا کام کیا کرو، بجائے ایسے کہ ڈوریمون، آپ کو پتہ ہے آج کل بچے ڈوریمون اور پتہ نہیں کیا کیا اس کے اوپر لگتا ہے نا جو دیکھتے رہتے ہیں۔ نیٹ کا استعمال جو ہے نا ہمارے بچوں میں بہت زیادہ ہو گیا، تو پھر بس میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو کہتی ہوں کہ نیٹ کا استعمال کرنا ہے نا تو اچھی پروڈکٹیو چیزوں کے لیے کرو، تو پھر میں آپ لوگوں کو منع نہیں کروں گی۔ تو بس یہیں پہ آج کی ویڈیو کو ختم کرتی ہوں ان سکیچز کے ساتھ۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور بس میرے تو اس طرح گھریلو ولاگز ہوتے ہیں اور مزے کی باتیں ہوتی ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ کرتی ہوں، تو اگر اچھی لگے تو میری ویڈیو تو لائک کر دیا کرو، اور نیو آئے تو سبسکرائب بھی کیے بغیر مت جانا چینل کو۔ اپنا خیال رکھیے اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اسٹے ہیلدی، نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، اللہ حافظ۔